नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। बगैर किसी तमहीद व तलावत तो सब तो पहले मैं अपने दोस्तों का मशकूर हाँ कि जिहड़े दूसरे पिंडों तो तशरीफ लियाए ने कि साडी उन्हां इस महफिल की रौनक नूं दुबाला कीता। साडे जलसे का टाइम जिहड़ा है ये बड़ा मुख्तसर जिहा है। हज़रत मौलाना यूसुफ पसरूरी राह सफ़र करते आ रहे हैं। सब तो पहले बिला तखीर असी जलसा शुरू करते हैं। हाफिज़ मुहम्मद अब्दुल्ला आके ते तलावत कुरान पाक तुहाडे सामने पेश करते हैं। हाफिज़ मुहम्मद अब्दुल्ला मुगल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم। إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. सोनिया चालां वालिया प्यारियां चालां वालिया हौले हौले कदम टकाया कर तू गोद मेरी विच खेड लै बाहर ना खेडन जाया कर। सोनिया चालां वालिया हौले हौले कदम टकाया कर तू गोद मेरी विच खेड लै बाहर ना खेडन जाया कर। ए हजरत हलीमा दी मुहब्बत है जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चढ़े जवानी खैर दी तेनू नजर न लगे खैर दी काली कमली ओढ़ के अपना मुखड़ा लुकाया कर। सोनिया चालां वालिया हौले हौले कदम टकाया कर तू गोद मेरी विच खेड लै बाहर ना खेडन जाया कर। खुद सोने नू सुरमा पावे नाले ए फरमावे माजाग दे नैना वालिया ना इना सुरमा पाया कर। सोनिया चालां वालिया हौले हौले कदम टकाया कर तू गोद मेरी विच खेड लै बाहर ना खेडन जाया कर। सोना ए मन मोना ए चन्न भी तेरा खड़ाउना है।